बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज की एक नई वीडियो जो कि क्लास 7 इंग्लिश के हवाले से है। चूँकि आपके पेपर्स बहुत करीब आ चुके हैं, इसलिए इनकी तैयारी में आप बिल्कुल भी सुस्ती नहीं करनी। सो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम हम इसको देखते हैं। ये सेकंड लास्ट आपका यूनिट है, एक्सेल लेसन है, और इसमें कंसाई इंटरनेशनल एयरपोर्ट जापान। इससे पहले हम चाइना का एक ब्रिज था उसके बारे में ट्रांसलेशन कर चुके हैं। आज इस दूसरे की ट्रांसलेशन करते हैं, कंसाई बैन अल-अक़वामी हवाई अड्डा जापान का। और ये दुनिया के अजूबे हैं जिनमें से ये मास्टरपीस हैं, तो जिनके हवाले से ये बताया गया है। तो हम स्टार्ट करते हैं। डू यू नो दैट वन ऑफ द मास्टरपीस ऑफ टेक्नोलॉजी एंड इंजीनियरिंग इन द कंसाई इंटरनेशनल एयरपोर्ट इन जापान? डू यू नो, ये सवाल पूछने के लिए होता है, क्या आप जानते हैं? दैट वन ऑफ द मास्टरपीस, के शाहकारों में से, ऑफ टेक्नोलॉजी के शाहकारों में से एक, एंड इंजीनियरिंग, और इंजीनियरिंग के, इज़ द कंसाई इंटरनेशनल एयरपोर्ट, कंसाई बैन अल-अक़वामी हवाई अड्डा भी है जो कि जापान में है। तो जब आप इसकी ट्रांसलेशन करेंगे तो पहली चीज़ जो ज़हन में रखनी है, आपको वर्ड के मीनिंग्स आने चाहिए। मीनिंग्स नहीं आएंगे देन आपकी ट्रांसलेशन इतने स्टैंडर्ड की नहीं होगी। तो जो अल्फाज हैं उनके मायने और उनको लिखने का तरीका, ये भी आपको आना चाहिए। अगर इमला की गलतियाँ होंगी देन ये एक नेगेटिव असर पड़ेगा उस पर। तो आपने इन चीज़ों को जहन में रखना है। इनकी थोड़ी प्रैक्टिस आप करेंगे, ख़ुद भी सीखें, और जो बच्चे नहीं देख सकते उनकी भी हेल्प करें। इस हेल्प करने का एक तो आपको अजर मिलेगा, सेकेंडली आपको आपकी अपनी तैयारी भी बहुत अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट है, द एयरपोर्ट इज़ कंस्ट्रक्टेड ऑन एन आर्टिफिशियल आइलैंड इन ओसाका बे। जो मुश्किल लफ्ज़ हैं, आर्टिफिशियल, मसनूई, जो कुदरती ना हो, तो इसका जो तर्जमा होगा, हवाई अड्डा, द एयरपोर्ट इज़ कंस्ट्रक्टेड, तामीर किया गया, बनाया गया, ऑन एन आर्टिफिशियल आइलैंड, एक मसनूई जजीरे पर, इन ओसाका बे, खलीज ओसाका में। ओसाका जापान का एक शहर है, उसके पास समंदर के पास है, तो उसमें ये जजीरा बनाया गया। It required an extensive planning so it could withstand flooding, typhoons and earthquake. इसमें जो मुश्किल लफ्ज़ है टाइफून है। टाइफून का मतलब तूफ़ान, समंदरी तूफ़ान को कहते हैं। इसका तर्जुमा देखते हैं। इसके लिए एक वसी मनसूबाबंदी की ज़रूरत थी ताकि ये सैलाब मीन्स फ्लड, टाइफून्स समंदरी तूफ़ान, एंड अर्थक्वेक और ज़लज़ले का मुकाबला कर सके। चूँकि समंदरी तूफ़ान, चूँकि ये समंदर में है, तो उसके हवाले उसको भी मद्देनज़र रखा गया। जापान में ज़लज़ले बहुत आते हैं, तो ज़लज़ले को भी मद्देनज़र रखा गया। पैरा नंबर 2, बिल्डिंग एन एयरपोर्ट ऑन वाटर इज़ इटसेल्फ वाज वन ऑफ द फ्यू चैलेंजेस दैट द इंजीनियर्स फेसेस। बिल्डिंग का मतलब बनाना, बिल्डिंग का मतलब इमारत भी होता है, लेकिन यहाँ पे होगा बनाना। पानी पर हवाई अड्डे की तामीर ख़ुद इन चंद चैलेंजेस में से एक थी जिसका इंजीनियरों ने सामना किया या इंजीनियरों को सामना था। तो हवाई अड्डा जो है ये पानी पर बनाया गया, तो इसलिए इंजीनियर्स को चंद चैलेंजेस थे, वो चैलेंजेस आपको बताते हैं। व्हाट वर दे? Another big challenge was the condition of the ground below the water. सबसे बड़ा मसला कि ज़मीन के नीचे कि पानी की हालत कैसी थी।
کہ گراؤنڈ کیسا ہوگا نیچے. ظاہر ہے یہ سمندر میں تھا تو سمندر کے نیچے جو زمین تھی اس کی حالت جو ہے وہ سب سے بڑا چیلنج تھا. دا انڈر واٹر کلے واز اے سافٹ کلے. پانی کے نیچے جو مٹی تھی وہ نرم تھی. آلسو نون ایز الوویل کلے. اس کو الوویل کلے کہتے ہیں. الوویل کا مطلب ہوتا ہے لوز کلے اینڈ اور سینڈ. نرم مٹی، ڈھیلی مٹی، اس کو الوویل کلے کہا جاتا ہے. وچ ہولڈ 70% آف واٹر. جس میں 70% پانی ہوتا ہے. یعنی کہ بہت بڑی تعداد میں مقدار میں پانی ہوتا ہے. ٹو ڈیل ود دس انجینئرز یوزڈ سینڈ ڈرینس. اس سے نمٹنے کے لیے انجینئرز نے ریت کی نالیاں استعمال کی. ڈرین کا مطلب ہوتا ہے ایمپٹی آؤٹ، یعنی باہر نکالنا. کنسٹرکٹنگ اے سی وال اراؤنڈ دا سینڈ ڈرین واز اندر چیلنج ایلس دا چانس آف دا ایئرپورٹ کولیپسنگ ور کوائٹ ہائی. اب ریت کی نالیاں بنائی گئیں. ریت کے نالے کے گرد سمندری دیوار بنانا ایک اور چیلنج تھا، ورنہ ہوائی اڈے کے گرنے کے امکانات کافی زیادہ تھے. کولیپس کا مطلب ایک دم گر جانا. تو ظاہر ہے کہ جہازوں نے اترنا تھا، لوگوں نے بھی آنا تھا، تو ایک مضبوط جزیرہ انہوں نے بنانا تھا، تو اس کے لیے یہ کر رہے تھے. However, تاہم engineers and technicians made the impossible possible and airport was operational in 1994. تاہم انجینئرز اور تکنیکی ماہرین نے ناممکن کو ممکن بنا دیا اور ہوائی اڈہ 1994 میں فعال ہو گیا. آپریشنل یعنی کام کرنا شروع کر دیا. When designed and built, the airport had the longest terminal in the world, which was around 1.7 kilometer long. اس کا جو ٹرمینل تھا وہ 1.7 یعنی 1.5 کلومیٹر سے لمبا تھا. جب ڈیزائن اور تعمیر کیا گیا تو ہوائی اڈہ دنیا کا سب سے لمبا ٹرمینل کہتے ہیں ہوائی اڈے پر جو عمارت تھی جو تقریباً 1.7 کلومیٹر لمبا تھا. ٹرمینل. This amazing airport is connected to the mainland with a 3.75 kilometer bridge known as the Kansai International Airport Access Bridge. مین لینڈ جو زمین ہے جاپان کی، یہ حیرت انگیز ہوائی اڈہ، امیزنگ حیرت انگیز ہوائی اڈہ سرزمین سے، جاپان کی جو سرزمین ہے اس سے 3.75 کلومیٹر طویل پل کے ساتھ جڑا ہوا ہے. یہ جو پل ہے یہ بھی سمندر میں ہی انہوں نے بنایا، جسے کنسائی بین الاقوامی ہوائی اڈے تک رسائی کا پل کہا جاتا ہے. Since the airport is built on artificial island, the chances of its sinking are quite high. Sinking کا مطلب ہوتا ہے ڈوب جانا. سنک بے جان کا ڈوبنا، ڈرون جاندار کا ڈوبنا. تو اس کے ڈوبنے کے امکانات کافی زیادہ ہیں. Therefore اس لیے it remains under the scrutiny of engineers and local authorities. اس لیے یہ مقامی حکام اور انجینئرز کی جانچ پڑتال کے تحت رہتا ہے. یعنی اس پہ بہت زیادہ وہ فوکس رکھتے ہیں کہ کہیں سے یہ ڈوبنے نہ پائے. سو تھینکس فار واچنگ. اس کو لائک لازمی کیا کریں اور اس کو دوسروں تک بھی پہنچائیں. اللہ حافظ.